मुबश्शिर लुकमान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़िया कार। सर बेहद शुक्रिया आपके वक्त का। सर आप फरमाइए, आप किस तरह से सेकेंड राउंड को फोरकास्ट कर रहे हैं? टेंशन हो गया और पूरी दुनिया की नजरें इस्लामाबाद की तरफ हैं कि पाकिस्तान कोई अगर क्या कहते हैं कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला हैसियत दे कि पाकिस्तान वो मुआवजा दिखाए कि पूरी दुनिया में अमन हो जाए। और एक तो बात बिल्कुल ठीक है कि पाकिस्तान की कोशिशों की वजह से एक तीसरी आलमी जंग का खतरा जो है वो टल गया और ये जंग जो है वो न्यूक्लियर जंग होनी थी। बल्कि आज मैं कहीं पढ़ रहा था आइजक न्यूटन की एक थ्योरी, उसने कहा कि 4 आलमी जंगी होंगी, तीसरी आलमी जंग के बाद जो चौथी आलमी जंग होगी वो डंडे और तलवारों से और उन चीज़ों से लड़ी जाएगी, कुछ रहेगा ही नहीं किसी के पास। तो उस जगह से पाकिस्तान जो है पूरी सिचुएशन को डिफ्यूज करके यहाँ तक लेके आया। और रात को मेरी मुलाकात हुई है यहाँ पे काफ़ी लोगों से इस्लामाबाद में, और मुझे पता चला कि 2 चीज़ें हैं जिनके ऊपर एक्चुअली डिस्कशंस में फोकस करना है। एक अमेरिकन शर्त है और एक ईरानियन शर्त है। अमेरिकन शर्त जो है वो शायद सारों को पता है कि यूरेनियम एनरिच जो यूरेनियम है वो अमेरिका के हवाले कर दिया जाए, उसके ऊपर डेडलॉक है। और ईरान ये चाहता है कि हमें लिख कर दो कि हमारे ऊपर आइंदा अब अटैक नहीं होगा। तो उसके ऊपर नेतन्याहू या इसराइल जो है वो तंग कर रहा है अमेरिका को कि जनाब ये नहीं साइन करनी, क्योंकि आपको पता है उसके अज़ाइम का और उसकी बातों का। तो ये 2 चीज़ें हैं और मेरा ख्याल है कि उम्मीद काफ़ी है कि इस पर थ्रैश आउट हो जाएगा। और मुझे तो अब काफ़ी उम्मीद है कि प्रेसिडेंट ट्रंप भी पाकिस्तान आएंगे इंशाल्लाह। ये मैं कह सकता हूँ कि किसी को नहीं पता वो 5 घंटे के लिए आए, 1 दिन के लिए आए, लेकिन यह है कि उनका आना जो है वो शायद ज़रूरी होगा इस अमन डील को साइन करने के लिए। उनको भी he needs to go back with a victory, and ईरान का डेलीगेशन जो है they also need to go back with a victory। और ये है कि असल में पाकिस्तान की किस्मत में अल्लाह ताला ने इज्जत लिखी हुई थी, वो तो पाकिस्तान को मिल गई है। और मैं तो कल से यहाँ पे जितने भी फॉरेनर्स आए हुए हैं और जो खास तौर पे मीडिया कोर के नुमाइंदे हैं, उनको मैं यही कह रहा हूँ कि आप जाओ अपने अपने मुल्क में और लिखो कि पाकिस्तान को सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर होना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान ने अब दिखा दिया कि वेस्ट एशिया में अगर कोई सेंसिबल आवाज है और जिसकी ताकत भी है जो जंग को भी रोक सकती है, तो वो सिर्फ पाकिस्तान है। लेकिन आई थिंक कल सुबह पहले मुझे लगता है कि ईरानियन डेलीगेशन आएगा और अमेरिकन डेलीगेशन उसके बाद आएगा लेट इवनिंग तक। जी, ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। ब्रिगेडियर साहब बेहद शुक्रिया आपके वक्त का। सर एक बार फिर इस्लामाबाद सबकी तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से सेकेंड राउंड का बता दिया गया है कि कल मेरे नुमाइंदे इस्लामाबाद जा रहे हैं। किस तरह से देखते हैं आप? या बिल्कुल एक राउंड जो पाकिस्तान ने शुरू किया था जिस वक्त जंग अरूज पे थी, और आपको पता है वहाँ से आगाज हुआ था इस पीस इनिशिएटिव का, जिसको दुनियावी अमन का नाम दिया गया है। और इस्लामाबाद के अंदर ये पहला राउंड इसका हुआ था। उस राउंड के अंदर हमने यही देखा कि डिस्कशंस हुई थी बहुत देर, 21 घंटे 22 घंटे मुलाकात जारी रही। और उसके बाद फिर जो बयानात आए थे उस वक्त भी उन बयानात की रूह से ये लग रहा था कि ये बयानात जो मुज़ाकरात है ये किसी तरह नाकाम नहीं हुए हैं, लेकिन दोनों ममालिक के दरमियान कुछ पॉइंट्स पर कोई डिसएग्रीमेंट मौजूद है। तो वो जो डिसएग्रीमेंट है, जब आप फर्दर डिस्कशन में जाते हैं, अपने नोट्स एक्सचेंज करते हैं, अपने एक्सपर्ट से मशवरे करते हैं, और तो वो एग्रीमेंट से चेंज हो जाते हैं। और उसके अंदर के ऊपर से कोई पॉजिटिव नेगेटिव करके उसमें एडिशन सब्ट्रैक्शन करके एक वर्किंग सोल्यूशन निकल आता है। तो आपने देखा वही हुआ कि जब वफूद वापस गए वहाँ से, फिर इवन अमेरिका की तरफ से बारहा डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से 2-3 दफ़ा ये भी आया कि हम जंग दोबारा शुरू कर रहे हैं, यहाँ मैंने अपनी नेवी को हुक्म दे दिया है। और उसने जाके कहा कि जो ब्लॉकेज करे स्टेट का। लेकिन वहाँ पे भी सेंटकॉम ने भी जिस तरह ट्रम्प ने कहा था, उन्होंने उस तरह उनकी डायरेक्शन पे अमल नहीं किया, क्योंकि कोई एक फुल प्रूफ या एक बिल्कुल टाइट नाका जो है वो किसी भी तरह से उसकी स्टेट ऑफ कॉमर्स के पीछे कोई नाकाबंदी नहीं की गई, बल्कि वहाँ से कॉन्स्टेंटली
شفٹ جو ہے نکلتے رہے، کیونکہ امریکہ میں اس بات پہ زور دیا جا رہا تھا کہ یہ جنگ جو ہے یہ ان پروڈکٹیو جنگ ہے اور یہ ہماری جنگ ہے نہیں، اسرائیل نے ہم پہ یہ جنگ مسلط کی ہے۔ تو اس کے بعد پھر ٹرمپ کا بیان جو آیا اور لاسٹ ٹائم جو آیا وہ آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر ہی مذاکرات ہوئے ہیں اور پاکستان ہی ایک پراپر جگہ ہے کیونکہ اس سے وہ کنسرن ہے اور ہم سے بھی کنیکٹڈ ہے، ایران سے بھی کنیکٹڈ ہے، چائنا کا بھی فیکٹر تھا درمیان میں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 14 تاریخ کو مئی کو چائنا بھی وزٹ کرنے آیا، تو چائنا بھی یہ کہہ رہا تھا کہ انہوں نے کہا تھا میسج دے رہا تھا ٹرمپ کو کہ جو کچھ آپ نے کرنا ہے وہ 14 مئی سے پہلے کر کے آئیے گا۔ تو ٹرمپ نے بھی یہ میسج دیا کہ میں جا کے پریزیڈنٹ چائنا جو ہے میں چاہتا ہوں کہ وہ مجھ سے بڑی گرمجوشی سے ملے۔ اب ایک تناظر میں کیونکہ یہ ڈائلاگ کا سلسلہ پاکستان سے شروع ہوا تھا تو اس کو ٹیکنیکلی پاکستان نے ہی فائنل ایگریمنٹ پہ پہنچنا چاہیے، اور اس نے دیکھا آپ نے تو امریکہ نے اپنے وقت کا اعلان کیا اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ میرا وقت آ رہا ہے اور میں آپ کو یہ بھی میری ایک سوچ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ خود بھی آئیں گے اور ہو سکتا ہے ایرانی پریزیڈنٹ بھی اس کے ساتھ پاکستان کا وزٹ کرے۔ برگیڈیئر صاحب، ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ اتنے کوئی بڑے مسئلے والی بات نہیں ہے، ایرانی آرام سے مان جائیں گے، ہم نے کچھ ایسی ڈیلز آفر کی ہیں انہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ بریک تھرو آرام سے ہو جائے گا؟ میں عرض کر رہا ہوں کہ بریک تھرو ہو چکا ہے، بات چیت ہو چکی ہے، اب صرف اس کو ایک آپ نے فائنل شکل دینی ہے میرا خیال ہے، کیونکہ جب آپ بیٹھتے ہیں تو اس میں تو میں نے جیسے آپ سے عرض کیا نا کہ جو بیسک بنیادی جو پوائنٹ کا لاہم جو ہوتے ہیں اس کے اوپر جو ڈسکشن ہو رہی ہے وہ انہی چیزوں کے گرد ریوالو کرنی ہے، انہی پوائنٹ کے گرد ریوالو کرنی ہے جس کے اوپر پہلے کوئی ڈس ایگریمنٹ یا ایگریمنٹ ہو چکا ہوگا، اس کے اندر کوئی نیا اب پوائنٹ یا نئی چیز ہے وہ نہیں کھلنی ہے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آنے والے دنوں میں یہ چیز جو ہے یہ جب یہاں پہ وفود آئیں گے بیٹھیں گے بات چیت ہوگی تو اس میں وہ جو دونوں کی طرف سے کچھ لے کچھ دے کے جو معاملات ہوتے ہیں اس کے حساب سے ایک فیصلہ جو ہے وہ سامنے آ جائے گا، اور جیسے اسٹیٹ آف ہارمز کا کھولنے کا معاملہ ہے یا امریکن ایرانین ایسٹ کرنے کا معاملہ ہے یا یورینیم کی افسودگی کا یا یورینیم جو ان کے پاس ہے اس کی پوزیشن کا معاملہ ہے، اس کے اوپر بنیادی جب ابھی چیف چائنا گئے اپنا ایران گئے تھے تو وہاں ان کی بات چیت ہو چکی ہے ایرانی لیڈرشپ سے۔ اب تو اس میں تھوڑا سا یہ نظر آ رہا تھا کہ شاید IRGC کی جو کمانڈ ہے وہ اس کو وہ پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ آن بورڈ ہے نہیں، کیونکہ IRGC کی طرف سے اسٹیٹ آف ہارمز کو بند کیا گیا تھا، تو اب ان کے درمیان بھی آپس میں بات چیت ہو چکی ہے، اور لیبنان کے اندر جو جنگ بندی ہوئی تھی اس کا اسٹیٹ آف ہارمز کو بند کرنے کا دوبارہ وجہ یہ تھی کہ لیبنان کے اندر اسرائیل نے ایریل اٹیک کو روک دیے تھے لیکن گراؤنڈ آفینسو جاری تھا، جس کی وجہ سے اب وہ گراؤنڈ آفینسو بھی رپورٹڈلی رک گیا ہے، فی الحال تو رک گیا ہے، ابھی دوبارہ شروع ہو جائے ٹاکس کے بعد شروع ہو جائے ایگریمنٹ سائن کرنے کے بعد شروع ہو جائے تو وہ میں کہہ نہیں سکتی ہوں کہ اسرائیل کو آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے، اس کے اوپر آپ اعتماد نہیں کر سکتے، لیکن اب امریکہ کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ اسرائیل کو کہتے ہیں جیسے نقش ڈال کے نکیل ڈال کے رکھتے، تو اب یہ ایگریمنٹ ایک فائنل شیپ میں پہنچے گا، اور میرا خیال سیکیورٹی جو ڈیلیگیشن ہے امریکن کا وہ آج آ گیا ہے، اور پاکستان میں بھی اسلام آباد میں بھی تیاریاں ہو رہی ہیں اور اس کو فائنلائز کیا جا رہا ہے، تو آئی ایم شیور کہ ایک پروڈکٹیو سیشن ہوگا